अपने आप को चालाक कैसे बनाएं? चालाकी की गलतफहमी। अस्सलामुअलैकुम, कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। तो आज जो टॉपिक मैंने डिसाइड किया है वो है चालाक कैसे बने। चालाकी की गलतफहमी मतलब अक्सर लोग समझते हैं कि चालाक होना मतलब है दूसरों को बेवकूफ़ बनाना, झूठ बोलना या चालें चलना, लेकिन सच ये है कि असल चालाकी का मतलब होता है अपने दिमाग को इस अंदाज में ट्रेन करना कि आप ज़िंदगी के हर मसले को स्मार्टली हल कर सको, लोगों के रवैयों को पढ़ सको और गलत फैसलों से बच सको। और वैसे भी टाइम के साथ साथ इंसान को अपनी मेंटालिटी भी चेंज करनी चाहिए। चालाकी कोई पैदाशी खूबी नहीं है, ये एक स्किल है जो सीखने से आती है, और जिसने ये सीख ली उसकी ज़िंदगी की बहुत सी उलझनें खुद ब खुद सुलझने लगती हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करते हैं चालाकी सीखने के अमली तरीके, लोगों को समझने के गुर, दिमाग को शार्प बनाने के नुस्खे और ऐसी छोटी छोटी आदतें जो आपको नासमझ से समझदार बना दें। फर्स्ट ऑफ ऑल, चालाकी की बुनियाद मुशाहिदा और खामोशी। चालाक लोग सबसे पहले मुशाहिदा करना सीखते हैं। वो दूसरों की बातों से ज़्यादा उनके लहजों, आँखों और जिस्मानी ज़ुबान और अंदाज़ को पढ़ते हैं। यही वो लोग होते हैं जो कम बोलते हैं और ज़्यादा सुनते हैं। खामोशी एक पावर है। जब आप हर बात पर फौरी रद्द-ए-अमल नहीं देते तो लोग आपको संजीदा समझते हैं, और जब आप मुशाहिदा करके रद्द-ए-अमल देते हैं तो वो रद्द-ए-अमल तीर की तरह सीधा हदफ पर जा लगता है। रोज़ाना कम अज़ कम 1 घंटा सिर्फ मुशाहिदा करें, लोग कैसे बात करते हैं, उनके लफ्ज़ों से ज़्यादा उनका अंदाज़ क्या कहता है। ये अमल आपकी सोशल इंटेलिजेंस को बेदार कर देगा। ज़हनी चालाकी और इमोशंस पर काबू। चालाक लोग जज्बात में आकर फैसले नहीं करते। उनकी सबसे बड़ी खूबी ये होती है कि जब सब लोग गुस्से में होते हैं वो तब भी पुरसुकून होते हैं। इमोशनल चालाकी का मतलब है अपने जज्बात को कंट्रोल करना, दूसरों के जज्बात को समझना और उस समझ को इस्तेमाल करते हुए रिश्ता, कारोबार या फ़ैसला बेहतर अंदाज में कर लेना। अगर आप आसानी से रोते, नाराज़ होते या परेशान हो जाते हैं तो चालाकी आपसे दूर होती जा रही है। तो उसके लिए हमें प्रैक्टिस करनी होगी। अगली बार जब कोई आपको गुस्सा दिलाए तो फ़ौरन जवाब न दें, गहरी सांस लें, पानी पिएं, खामोश रहें, देखें कैसे माहौल बदलता है। चालाक लोग सवालात कैसे पूछते हैं? चालाक लोग बराह रास्त सवाल नहीं करते, वो सवाल में सवाल छुपाकर पूछते हैं। मिसाल के तौर पर अगर वो जानना चाहते हैं कि आप किसी शख्स से खुश हैं या नहीं तो वो यूँ नहीं पूछते कि क्या आप नाराज़ हो, बल्कि वो कहते हैं लगता है आप काफ़ी थके हुए हैं, सब ठीक है ना। ये अंदाज़ सवाल करने का नहीं बल्कि बात निकालने का है। उसके लिए आप बात को ऐसे भी कर सकते हैं, आपने रोज़मर्रा सवालात का अंदाज़ बदल सकते हैं, जैसा कि सीधा सवाल करने की बजाय बात घुमाकर सवाल कीजिए। उससे सामने वाले की असल सोच तक रसाई आसान हो जाएगी। सीखने की आदत। चालाक लोग कहाँ से सीखते हैं? चालाकी सिर्फ तजर्बे से नहीं आती, ये किताबों, हालात और लोगों की बातों से भी सीखने की चीज़ है। ज़हीन लोग हर वक्त को सीखने का मौका ज़ाया नहीं करते। वो आम बातों से गैर मामूली सबक निकालते हैं। वो गलतियों को याद रखते हैं और दोबारा वो नहीं दोहराते। वो रोज़ कुछ नया सीखने का अज़्म रखते हैं। हर रात सोने से पहले दिन भर की एक गलती, एक सीखा हुआ नोट आप डायरी पे नोट कर लें। ये आदत आपको चंद माह में दूसरों से कई कदम आगे कर देगी। अच्छा, चालाक लोग वक़्त कैसे इस्तेमाल करते हैं? वक़्त सबके पास बराबर होता है, लेकिन चालाक लोग इसका इस्तेमाल आम लोगों से मुख्तलिफ अंदाज में करते हैं। वो फजूल गुफ्तगू से बचते हैं, गैर ज़रूरी लोगों से फ़ासला रखते हैं, सोशल मीडिया पर घंटों नहीं लगाते और फ़ारिग वक़्त को सीखने या प्लानिंग में इस्तेमाल करते हैं। हर रोज़ 1 घंटा ज़हनी तरक्की के लिए रखें, जैसे कि किताब पढ़ना, ज़ुबान सीखना या कुछ भी। ये अमल आपके दिमाग को तेज़, मुनज़्ज़म और चालाक बना देता है। चालाक लोगों की ज़ुबान और बात करने का अंदाज़। इंसान की ज़ुबान ही उसकी असल पहचान है। चालाक लोग कभी जल्दबाजी में बात नहीं करते। इनका लहजा मुतवाज़िन, बाएतमाद और दिलनशीं होता है। वो अल्फाज सोच कर चुनते हैं और बिला वजह की जज्बाती गुफ्तगू से परहेज़ करते हैं। बोलने से पहले 3 सेकंड रुकें, सोचें
کیا جو میں کہنے جا رہی ہوں وہ فائدہ مند ہے؟ اگر نہیں تو خاموش رہیں اور اپنے آپ میں مگن رہیں۔ چالاکی اور تعلقات۔ کن لوگوں سے جڑیں؟ چالاک لوگ اپنے تعلقات کا انتخاب بہت سوچ سمجھ کر کرتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ ہر شخص دوست نہیں ہوتا اور ہر ہنسی خوشی پیچھے سچائی نہیں ہوتی۔ وہ نیگیٹو لوگوں سے دور رہتے ہیں، چاپلوسوں کو پہچان لیتے ہیں اور ایسے لوگوں سے تعلق بناتے ہیں جو ان کو بہتر بناتے ہیں۔ اپنے آس پاس کے 5 قریبی لوگوں کا جائزہ لیں، دیکھیں وہ آپ کے ذہن، مزاج اور زندگی پر کیا اثر ڈال رہے ہیں۔ اگر وہ آپ کو نیچے گرا رہے ہیں تو فاصلہ بنا لیں۔ اس کے بعد آتی ہے سوشل چالاکی، محفل میں چمکنا۔ چالاک لوگ محفل میں خود کو نمایاں کرنے کے لیے دوسروں کو چمکنے دیتے ہیں۔ جی ہاں، وہ خود کو سب کچھ کہنے کی کوشش نہیں کرتے، بلکہ دوسروں کو بولنے دیتے ہیں اور بیچ میں 1-2 جملے ایسے بولتے ہیں جو دل میں اتر جائیں۔ ان کی سب سے بڑی خوبی یہ ہوتی ہے کہ لوگ ان سے بات کرنے کے بعد خوشی محسوس کرتے ہیں۔ اگلی بار کسی محفل میں جائیں تو صرف سننے والا بن جائیں، لوگوں کو بات کرنے دیں اور ان کی بات پر معنی خیز انداز میں سر ہلا کر چھوٹے چھوٹے جملے شامل کر کے ان کا دل جیت لیں۔ چالاکی ایک فن بھی ہے۔ یہ ہے کہ چالاک بننے کے لیے کوئی جادو، کوئی تیز دوائی یا کوئی خاص تعلیم نہیں چاہیے ہوتی، بس ایک عادت چاہیے، خود کو روز بہتر بنانے کی عادت۔ جو انسان سیکھنے سے نہیں گھبراتا، خاموشی سے دیکھتا رہتا ہے، الفاظ کا سوچ کر استعمال کرتا ہے اور جذبات پر قابو رکھتا ہے، وہ وقت کے ساتھ ساتھ چالاک بنتا جاتا ہے۔ اچھا، چالاک لوگ جھوٹ کو بھی بہت جلدی پہچان لیتے ہیں۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ کچھ لوگ فوراً بھانپ لیتے ہیں کہ سامنے والا جھوٹ بول رہا ہے؟ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ وہ چالاک ہوتے ہیں۔ جھوٹ کو پہچاننے کے لیے صرف کان ہی نہیں، آنکھ، دل اور دماغ بھی حاضر رکھنا پڑتا ہے۔ چالاک لوگ کچھ چھوٹے اشارے پہچانتے ہیں، بات کرتے ہوئے آنکھیں چرانی، بار بار اپنی بات دہرانا، غیر ضروری تفصیل دینا، سوال کا سیدھا جواب نہ دینا، یہ سب جھوٹ کی نشانیاں ہیں۔ اگلی بار جب کوئی آپ سے کوئی پیچیدہ بات کرے تو صرف اس کے الفاظ کو سنیں، اس کی آنکھیں دیکھیں، اس کا باڈی لینگویج نوٹ کریں، اس کی آواز میں اتار چڑھاؤ کو سمجھیں۔ اس کے بعد چالاک لوگ کیسے اپنے راز بچاتے ہیں؟ یقین مانیں، جو لوگ اپنے راز کو راز رکھتے ہیں وہ بھی ایک چالاکی اور فن ہے۔ چالاک لوگ سب کے سامنے اپنی زندگی کی تفصیل نہیں رکھتے، ان کا اصول ہوتا ہے، زندگی ذاتی ہے اور ہر کوئی اس کا حصہ نہیں ہے۔ ایسے لوگ اپنی کامیابیوں کا شور نہیں مچاتے، اپنے اگلے قدم کا اعلان نہیں کرتے، اپنی کمزوری کسی اور پر ظاہر نہیں کرتے، تبھی تو وہ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اچھا، چالاک لوگ تنقید کو کیسے ہینڈل کرتے ہیں؟ جب کوئی ہمیں برا کہے تو ہم فوراً بگڑ جاتے ہیں، مگر چالاک لوگ تنقید کو رد نہیں کرتے، وہ اس میں سے سچ تلاش کرتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں ہر تنقید دشمنی نہیں ہوتی، کبھی کبھی دشمن بھی سچ بولتا ہے، اور اگر کوئی ہماری کمزوری بتا رہا ہے تو ہم اس بات کو طاقت بنا لیں۔ اس کے بعد چالاکی اور خود اعتمادی۔ ساتھ ساتھ چالاکی اور خود اعتمادی کا گہرا رشتہ ہے۔ اگر آپ خود پر اعتماد نہیں رکھتے تو چاہے آپ کتنے ہی ذہین ہوں، دنیا آپ کو سنجیدہ نہیں لے گی۔ یہی تھا آج کا میرا چھوٹا سا ولاگ۔ ملتے ہیں کل والے ولاگ میں، تب تک اللہ حافظ۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور جس بہن میری کو میرا ولاگ پسند آئے، میرے چینل کو ضرور سپورٹ کیجیے گا۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔